नमस्कार, मैं हूं रेनू भाटिया। न्यूज़ अब भारत में आपका स्वागत है। हाकिम उम्मत डॉक्टर कल्बे सादिक की अंतिम विदाई पर सभी मजहब के लोग गमगीन। एक ऐसा शख्स जिसका किरदार हमेशा अमन, शांति, शिक्षा, भाईचारे का रहा हो, उस शिया धर्म गुरु और आलिम हाकिम उम्मत डॉक्टर कल्बे सादिक के आखिरी दीदार के लिए सभी मजहब मसलक के लोग उमड़ पड़े। गुफरामाब इमामबाड़े में उन्हें सुपुर्दे खाक किया गया व सभी ने खिराज अकीदत पेश की। बैनुल अक़वामी सतह के दानिश्वर डॉक्टर सादिक साहब की मृत्यु पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह व तमाम मुख्यमंत्रियों, केंद्रीय मंत्रियों व विभिन्न पार्टियों व संस्थाओं के वरिष्ठ लोगों के अलावा मुख्यमंत्री योगी व तमाम अन्य लोगों ने गहरा दुख प्रकट किया। कल्बे सादिक साहब अपनी तकरीरों में अक्सर सर्वोच्च शिया धर्मगुरु आका शीस्तानी साहब के हुक्म को बयान करते थे और कहते थे कि सभी मसलक के लोग एक दूसरों को दिल में जगह दें, हम सब भाई भाई हैं, सभी मिलजुल कर रहें। डॉक्टर सादिक साहब हमेशा अपनी तकरीर में इस्लाह माशरा की सीख देते थे। कल्बे सादिक साहब द्वारा की गई वसीयत सबसे ज़्यादा लोगों के दिलों दिमाग में रही, जिसमें उन्होंने कहा कि हालात को बेहतर करने के लिए शिक्षा के स्तर को बुलंद करें। उन्होंने अपने इसाले सवाब की मजलिस को सादगी व कुरान की तिलावत के साथ करने को कहा था और मजलिस में कुरान और अहले बैत की शिक्षा को केंद्रित कर बयान पर जोर दिया। डॉक्टर सादिक ने अपनी वसीयत पर ये भी कहा कि अगर ऐसे हतीम ना मिलें तो मीर अनीस का मरसिया पढ़ा जाए। अगर कोई मेरे इसाले सवाब का इच्छुक हो तो वो किसी भी पात्र छात्र को शिक्षा दीक्षा की जिम्मेदारी कबूल करें, यही मेरे लिए सच्ची श्रद्धांजलि होगी। उन्होंने कहा था कि हर सदस्य को अपनी शिक्षा का स्तर बेहतर करना होगा। डॉक्टर कल्बे सादिक जी की अंतिम विदाई पर सुन्नी मसलक के प्रमुख दानिश्वर व फिरंगी महली के मुफ्ती अबुल इरफान मियाँ बहुत गमगीन थे। वो धीरे धीरे सामने आएगा क्या लॉस हुआ है। ये तो सब मुल्क के लिए तो बहुत दुखद, अल्लाह करे ना है तो अच्छा है। हम ज़्यादा बोलेंगे नहीं, बस एक चीज़ कह रहे हैं कि उनको लेट होना पसंद नहीं था, तो उनकी ज़िंदगी में हम लेट नहीं लगाएंगे। लेट कल्बे सादिक कभी नहीं लगाएंगे, मरहूम लगाएंगे। जो आपने खोया वो सबके लिए एक ही थे, घर में भी एक थे, बाहर भी एक थे। लोग उनकी ज़िंदगी में कहते थे कि सदियों के बाद ऐसे लोग पैदा होते हैं। आज लोगों ने देख लिया कि जो लोगों की मोहब्बत और लोगों का प्यार और लोगों का जुनून उनके लिए था, वो दुनिया ने देख लिया कि हर आँख रो रही थी और बिलक बिलक के लोग रो रहे थे, दिल से लोग रो रहे थे। तो उन्होंने इतनी खिदमत की है इंसानियत की कि आज भी इंसानियत दिलों में ज़िंदा है और जो खिदमत करते हैं उन्हीं को इज़्ज़त मिलती है और उन्हीं की कदर की जाती है। आज साबित हो गया। नहीं, हमें लगता नहीं है, इसलिए क्योंकि कल्बे सादिक साहब एक शख्स का नाम नहीं है बल्कि एक इदारे का नाम है, एक विचारधारा का नाम है। उन्होंने हमेशा इस बात को बयान किया कि न हिंदू मुसलमान का दुश्मन है, न मुसलमान हिंदू का दुश्मन है, न शिया सुन्नी का दुश्मन है, न सुन्नी शिया का दुश्मन है, बल्कि गुर्बत और जिहालत सबकी दुश्मन है। हमेशा इन्होंने मुल्क को आगे बढ़ाने की बात की, समाज को आगे बढ़ाने की बात की और ये कहा कि जब तक इत्तेहाद नहीं होगा, आपस में अमन और सुकून नहीं होगा, तब तक ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। तो एक तरफ तो उन्होंने इत्तेहाद की बात की कि मुल्क में इत्तेहाद होना चाहिए और दूसरी तरफ उन्होंने तालीम की, शिक्षा की और गुर्बत को दूर करने की बात की। और वो इंसानियत के अलमबरदार थे। यही सबब है कि उन्होंने ऐसी संस्थाएं बनाई कि जिन्होंने मुफ्त में एजुकेशन दी गरीब बच्चों को, गरीबों का इलाज कराया मुफ्त में। उनका एक हॉस्पिटल भी है, उनके स्कूल्स भी हैं। और एक और बहुत बड़ा काम उनका ये है कि उन्होंने मज़हब के अंदर साइंटिफिक अप्रोच को दाखिल किया। यानी उन्होंने एक ऐसा मॉडर्न मदरसा बनाया अलीगढ़ के अंदर कि जहाँ पे दीनी तालीम के साथ साथ साइंटिफिक एजुकेशन भी दी जाती थी, सेकुलर एजुकेशन भी दी जाती थी। और उनका ये मानना था कि जब तक तालिब इल्म साइंस की एजुकेशन हासिल नहीं करेगा, वो सही मानों में धर्मगुरु भी नहीं बन सकता है। कल्बे सादिक साहब का इंतकाल पूरी
صرف امت اسلامیہ کے لیے ہی نہیں بلکہ پورے عالم انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ قلب صادق صاحب بھارت کا وہ سرمایہ تھے کہ جس کی کمی شاید کوئی پوری نہیں کر سکتا۔ جو ان کی خدمات، جو کام انہوں نے ملک کے لیے، جو کام انہوں نے قوم کی ترقی کے لیے، قوم کی تعلیم کے لیے، جو غریبوں کی مدد کے لیے، غریب بچیوں کی شادی کے لیے، مریضوں کے علاج کے لیے جو انہوں نے کام کیا، وہ کوئی نہیں کر سکتا۔ وہ جو لیول، جس لیول پر قلب صادق صاحب تھے، اس لیول پر شاید کوئی عام انسان نہیں پہنچ سکتا۔ ان کو فرشتہ صفت کہا جاتا تھا، تو وہ واقعاً فرشتہ صفت تھے، اور یہ صرف اور صرف شیعہ قوم کا ہی نہیں بلکہ پورے عالم اسلام کا، پورے عالم انسانیت کا نقصان ہے۔ قلب صادق صاحب کا یوں دنیا سے رخصت ہو جانا ظاہر ہے کہ بہت ایک ایسا سانحہ ہے کہ جس کو برداشت کر پانا آسان نہیں ہے، لیکن میری دعائیں ہیں ان کے صاحبزادوں کے ساتھ، میری دعائیں ہیں ان کے گھر والوں کے ساتھ اور تمام اہل خاندان کے ساتھ کہ ان کو خدا صبر دے، اور مرحوم ڈاکٹر قلب صادق صاحب قبلہ، کیونکہ مرحوم کہہ رہے ہیں تو ایک عجیب سی اندر سے طاقت لگانی پڑ رہی ہے کہ قلب صادق صاحب جیسی شخصیت کے آگے ہم کو مرحوم لگانا پڑ رہا ہے، کہ جن کے آگے ہمیں ہمیشہ بڑے بڑے لقب لگانے ہوتے تھے، اور ہم کبھی بھی اسٹیج پر ہوں اور مائک پر اگر بولنے کا موقع ملے تو یہ نہیں کہنا آسان ہوتا تھا کہ قلب صادق صاحب جیسی شخصیت کو ڈسکرائب کرنا بہت مشکل ہوتا تھا۔ کیا وہ جگہ اب پوری ہو پائے گی؟ جی، میں تو سمجھتا ہوں کہ بڑا مشکل وقت ہے ہماری قوم کے لیے، ہماری ملت کے لیے، کہ اتنی عظیم شخصیت سے ہم محروم ہو گئے کہ جس نے پوری زندگی وقف کر دی تھی صرف قوم کی خدمت کے لیے، صرف ملک کی خدمت کے لیے، ملت کی خدمت کے لیے، اور شاید یہ جگہ کافی عرصے تک نہ پر ہو سکے گی کہ جو نے جگہ خالی چھوڑ دی ہے۔ بہرحال دعا اللہ سے یہی ہے کہ اس جگہ کو پر کر دے، کیونکہ ہے کہ ایک ستارہ اگر ڈوب جاتا ہے، غروب ہو جاتا ہے، تو ہم دوسرا ستارہ یہاں پر طلوع ہو جاتا ہے، تو خداوند عالم سے دعا ہماری یہی ہے، اللہ سے دعا یہی ہے کہ اس کمی کو جلد سے جلد پورا کرے، تاکہ وہ نعمتوں سے جو ہم محروم ہو گئے ہیں اس سے دوبارہ وہ نعمتیں ملیں۔ لیکن بظاہر ابھی تو نہیں نظر آ رہا کہ اتنی عظیم شخصیت، اتنی باصلاحیت شخصیت، اتنا کہ جو انگلش کے بھی عالم، جو عربی کے بھی عالم، جو سنسکرت کے بھی عالم، جو فارسی کے بھی عالم، جو اور دیگر زبانوں کے بھی عالم تھے، اور ساتھ ساتھ علم کے ساتھ ساتھ ایک عظیم اوریٹر بھی تھے، ایک عظیم خطیب بھی تھے۔ عام طور سے جو عالم ہوتے ہیں وہ اوریٹر نہیں ہوتے، اور جو اوریٹر ہوتے ہیں وہ عالم نہیں ہوتے، لیکن یہ شخصیت ایسی عظیم شخصیت کے علم کا جہاں ڈنکا بج رہا تھا، وہاں ان کی خطابت کا، ان کی اوریٹری کا بھی ڈنکا دنیا میں بج رہا تھا۔ پترکار کی رپورٹ، نیوز ہب بھارت۔ دیش ودیش کی سب سے بڑی اور اہم خبریں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل نیوز ہب بھارت کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیں، اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔